बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली हूँ और आप देख रहे हैं डेली मैदान। इस वक्त पेशावर हाई कोर्ट बार रूम में मौजूद हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर कानूनदान और उनके अहम तंजीमी जो अहदेदार हैं मोज़म भट्ट एडवोकेट साहब। मोज़म भट्ट एडवोकेट साहब ने आज जो बार इलेक्शन जो हो रहे हैं उनसे अपने आप को लाताल्लुक़ किया हुआ है। वो क्यों बार इलेक्शन में सरगर्म नज़र नहीं आ रहे हैं, ये उनकी ज़ुबानी हम जानते हैं। जी जनाब, क्या हो रहा है? आप क्यों लाताल्लुक़ी से खामोशी बैठे हुए बार रूम के एक सोफे पे? नहीं, इट इज़ बाइकॉट इन द सेंस, आपको पता है कि तंजीमी एतबार से मेरा मनसब जो है वो ILF के साबिका मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल का है। सो मेरा परसेप्शन बिल्कुल क्लियर है कि हमारे लीडर है खान साहब को अहमद वली गंद बोल रहा है। उसकी पार्टी फ्लोर ऑफ द हाउस पे बदतमीज़ ज़ुबान इस्तेमाल कर रही है और इट हैज़ बीन वाइडली रिपोर्टेड। तो वो बंदे जो कि हमारी क़यादत के मुतल्लिक़ ऐसी बात करते हैं, उनके साथ किस तौर इत्तेहाद किया जा सकता है? मेरा अपना जो है वो ये मत्ते नज़र है कि जो ILF के एक सेगमेंट को लीड कर रहा है यहाँ पे मिस्टर QM अनवर, उनका साबिका ताल्लुक भी रहा है ANP से, जो भी है उनके साथ जो नेक्सस है वो उन लोगों के साथ इत्तेहाद करना कि जिन्होंने 26वीं तरमीम पे हमारे सदर साहब को और हमारे साबिका जो सदर थे सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को, उन्हें अदालत में इंतहाई एम्बैरस कर दिया। और ये मलगरी वकीलान की टीम पेश हुई और उन्होंने कहा कि 26वीं तरमीम के मुतल्लिक हमने कोई ऑथराइजेशन नहीं दी। तो पूरी एक एम्बैरसमेंट हमारी लीडरशिप के साथ हुई। ये वही लोग हैं जिन्होंने चीफ जस्टिस इब्राहिम साहब को एम्बैरसमेंट में डाल दिया और कहा कि जी आप PTI के लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं। ये लोग वो लोग हैं जो कि अदालतों पे इस बात की तनकीद कर रहे हैं कि आप रिलीफ जो है PTI के लोगों को क्यों दे रहे हैं। उनको फ़ायदा देने के लिए, यानी इस इत्तेहाद से कोई फ़ायदा लीडरशिप का हमारा नहीं है, बल्कि हमारा मेजॉरिटी वोट है जो कि इस तरीके से मिसट्रीट कर दिया गया है। मैं और मेरे साथियों ने इसे डिसएसोसिएट किया है। हम ही डिफाइनिंग मोमेंट है। एक तरफ हम नज़्म का एहतराम करते हैं, दूसरी तरफ हमने एक जो तरीक़ेकार है वो भी जमहूरी अपनाया और ये हम बाकायदगी से करते आ रहे हैं। हम कह रहे हैं डोंट वोट फॉर देम, जो कि आपके बड़ों को गालियाँ दे रहे हैं। मोज़म भट्ट साहब, आप तहरीक इंसाफ लॉयर्स विंग के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल के ज़िम्मेदार उहदे पे आप रहे हैं। आप खान साहब के जो अदालती महाज पे हो या मीडिया के महाज पे हो, आप फ्रंट फुट पे आप उनको डिफेंड करते रहे। क्या वजह है कि आप अपनी जमात के वकला को आप कन्विंस करने में नाकाम रहे हैं कि वो पार्टी के एक मुखालिफ ग्रुप के साथ जाके इत्तेहाद में ना बैठे? ये क्या आपकी कमज़ोरी नहीं है कि आप अपने वकला? मेरी कमज़ोरी बिल्कुल भी नहीं है। नज़्म के अखलाकी तकाज़े होते हैं। होता हर काम जमहूरियत के साथ है। देखें, खान साहब जब बाहर निकलेंगे ना, ये बातें उनके सामने आएंगी। उनका सवाल ये होगा कि जब ये हो रहा था तो तुम कहाँ थे? तो हम उन्हें बताएंगे कि ये रोल हम वक्त पे अदा कर रहे थे, ये आपको गुमराह कर रहे थे। खान साहब तो रसाई जिन लोगों की है, वो लोग जो है वो अपने आप को तब डिफेंड करेंगे। आज तो खान साहब के अंदर होने का फ़ायदा ये लोग उठा रहे हैं। अब आप मुझे बताइए, PTI के अंदर करप्शन को देखने का अपना एक नज़्म कॉन्स्टिट्यूशन मौजूद है। ये लोग यहाँ पे हरासमेंट करने के लिए, हुकूमतों को गिराने के लिए, हुकूमतों को बनाने के लिए इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इन अकॉर्डिंग विद लॉ तो नहीं है ना। तो इमरान खान ने कहा रूल ऑफ लॉ, हम कह रहे हैं रूल ऑफ लॉ। जो लोग अब इस मौके से फ़ायदा उठा के अपने ग्लोरिफिकेशन के लिए काम करना चाहते हैं, उन पे हमारी ये सवालात भी हैं, तनकीद भी है, एतराज़ात भी हैं। आने वाला वक्त उसको डिफाइन कर देगा। आई डोंट सी कि एक बंदा आपकी लीडरशिप, एक जमात ओपनली हर फोरम पे आपकी लीडरशिप को गाली दे रही है और आप उसके साथ बैठ रहे हैं, तो बैठ रहे हैं। अगर आप बैठ रहे हैं तो आपने अपनी लीडरशिप के एहतराम को कंप्रोमाइज़ कर दिया है। असल में आप उनके साथी हैं। साहब, आपके जो बाइकआउट का फैसला है, ये महज बाइकआउट एक अलामती बाइकआउट है या आपने अपने जो ज़ेर असर जो वकला हैं, जो आपका ग्रुप है, आपने उनको ये कह दिया कि ये इनके जो मुश्तरका कैंडिडेट उनके हक़ में वोट भी ना दें? मैंने अपनी कोर जो है, कोर ने हमारा यही फैसला है और हम बड़ी हिकमत के साथ इस डाइसेक्शन में चले हैं। बाइकआउट एलानिया है और इसी वजह से इस पूरे प्रोसेस से ख़ुद को हमने दरमियान में भी, आपको याद होगा पिछले दिनों प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने सेंसिटाइज़ किया था पूरे AG ऑफिस को, उसमें ही मैंने ये कज़िया उठाया था और अब उसकी पीक पे पहुंच गए। बात ये है कि इट इज़ एन इनसाइड कॉन्फ्लिक्ट जो एग्जिस्ट करता है और उसको हमने सेंसिटाइज करना है, आपस में लड़ना नहीं है। सही। आने वाला वक्त डिफाइन कर देगा चीज़ों को। मोज़म भट्ट साहब, एक ऐसे मौके पे कि जब खान साहब एक मुश्किल में हैं, वो जेल के अंदर हैं
پارٹی کے جو مدر تنظیمیں اس میں بھی اختلافات کی جو خبریں ہیں وہ منظر عام پہ آ گئی ہیں. اب وکلاء ونگ میں جس کا کام تو خان صاحب کو ڈیفینڈ کرنا ہے قانون کے محاذ پہ, ان کے اندر بھی اگر اس قسم کے اختلافات آئیں گے تو اس کے نقصان کس کو نہیں, ہوگا؟ پہلی بات تو کہ اس بات پہ کوئی اختلاف نہیں ہے کہ خان صاحب کو رہا کرانے کے لیے جو قربانی دینی ہے وہ ہر بندہ اپنی جگہ پہ تیار بیٹھا ہوا ہے. پہلی بات تو یہ کہ کئی بنا ایسے اختلاف سامنے آیا ہے, نہ ہو سکتا ہے نہ ہوگا. پی ٹی آئی مینز عمران خان, نمبر ون. اب جو یہ آپ جو چیزیں جو سوالات آپ نے اٹھائے وہ ایک نیچرل ہے, یہ فضا کا قائم ہونے والا نیچرل ہے. اتحاد کے لیے لوگ کس کو دیکھیں؟ خان صاحب کو دیکھ رہے ہیں نا. اب ہمیں تو نہیں پتہ چلتا, اس لیے کہ اندر سے لوگ مل کے آتے ہیں اور باہر کہتے ہیں جی خان صاحب نے ہمیں یہ بول دیا, اور وہ جو بول دیا ہے وہ کنفیوژن کریٹ کرتا ہے. اس لیے کہ اگر وہ بات اور خان صاحب کو جاننے والے لوگ جانتے ہیں کہ خان صاحب کیا کہہ سکتے ہیں, یہ لوگ آ کر اعلانیہ کہہ سکتے ہیں, درمیان میں پرابلم بن رہا ہے, تو پھر اس وجہ سے جو اوپینین میکنگ ہے اس میں فرق آتا ہے. تو اس وجہ سے وہ جو ڈیبیٹ انٹرنل پارٹی کی ہوتی ہے وہ تو ہر پارٹی میں ہو سکتی ہے. دیکھنا یہ ہے کہ نظم کس کا ہے. اگر فیصلہ ہے خان صاحب کا اور خان صاحب کہتے ہیں ہاں مجھے گالیاں دے رہے ہیں یہ ہے لیکن تم ووٹ اسے دو, بالکل ٹھیک ہے, وہ خان صاحب کا فیصلہ ہوگا. لیکن اگر کوئی اور یہ فیصلہ کرتا ہے اور خان صاحب کی اس میں انڈورسمنٹ نہیں ہے تو پھر وہ فیصلہ اس کا فیصلہ ہے, تو اس کے فائدے ہیں. دیکھیں ہمارے کروڑوں 50, میرے اندازہ ہے 50 کروڑ سے زائد, کچھ کہتے ہیں 30 کروڑ یا اس کے لگ بھگ, یہ پیسے بارس کو ہماری حکومت نے دیے ہیں, اسی کیو ایم انور کے ذریعے دیے ہیں. لیکن ہوا کیا ہے کہ 26ویں ترمیم اس کے لیے اجلاس بلوانا تھا اور اسی ہال میں اجلاس ہو رہا تھا, اور وہ ریکوزیشن کیو ایم انور نے پیش کی یہاں پہ جو ناکام ہو گئی. تو یہ ہے حاصل. پھر ہم نے 26ویں ترمیم کو چیلنج کیا عدالت میں, تو ہم نے جو ہمارے اتحادی تھے ہم نے ان کی وہ دعویٰ لیا وائس پریزیڈنٹ کی طرف سے, ان کی کیبنٹ آ گئی, انہوں نے کہا کہ جی ہم نے انہیں اختیار نہیں دیا, ادھر ہمیں امبیرس ہو گئے, ہم نہیں کر سکے. 26ویں ترمیم پہ کنونشن کے لیے جب ہم نے ریکوزیشن موو کی تھی, میں نے کی تھی 150 وکلاء سے زائد وکلاء کے سگنیچرز کے ساتھ, تو اسے کل کرنے والے ہماری ایسوسیشن تھی کہ جی اجلاس پریزیڈنٹ صاحب نے بلوا لیا تھا, اب اجلاس بلانے کی ضرورت نہیں ہے. بات یہ کہ پریزیڈنٹ صاحب نے تو شورۂ آفاق کام کیا, ایک لاہور میں کمٹ کر کے آئے تھے, لیکن 26ویں ترمیم کے موضوع پہ باقاعدہ اجلاس کا طلب کرنا وہ اس کے بعد ایک ریکوائرمنٹ تھی جس میں حامد خان صاحب کی بھی انسٹرکشنز شامل تھی, ہم لے کر آئے. انہوں نے نہیں ہونے دیا. کنہوں نے نہیں ہونے دیا؟ ناٹ پریزیڈنٹ بلکہ ہمارے سیکرٹری جنرل صاحب جن کے نیکسز ان کے ساتھ بنتے تھے. تو بات یہ ہے کہ انہوں نے کر دیا. تو مسئلہ یہ بنتا ہے کہ اٹ از ناٹ, آئی ڈونٹ میٹر, کیو ایم انور ڈزنٹ میٹر, پی ٹی آئی از آل اباؤٹ خان صاحب. تو خان صاحب یہ نہیں کہہ سکتے کہ تو جو بندے میری گالیاں دے رہے ہیں, جو دشمنی کر رہے ہیں, میری پارٹی کو ذلیل کریں, آپ ان کے ساتھ اطاعت کریں. میرا کانشیس اس بات کو قبول نہیں کرتا, لہٰذا ہماری جو کور ہے وہ اس کا یہ فیصلہ ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی جو قاضی انور کی پالیسیوں سے متعلق جو آپ کا جو ایک اپنا ایک نقطہ نظر ہے, آپ وقتاً فوقتاً اس کا میڈیا کے تھرو آپ اظہار کرتے آئے ہیں, تو آپ کو کتنی بار موقع ملے کہ آپ اپنا موقف لے کے خان صاحب کے سامنے اڈیالہ جیل میں ان کے سامنے موقف خان صاحب ملاقات ہوئی؟ جی ملاقات ہے میری. خان صاحب نے مجھے کہا کہ دیکھو معظم, معاملہ یہ ہے کہ تمہاری ہر بات درست ہے, ایک بات یاد رکھو کہ اس وقت ہم بڑی آزمائش سے گزر رہے ہیں, تو کوشش یہ کرو کہ جتنی بہتر فضا میں کام ہو سکتا ہے تم اپنی آواز اٹھاؤ. لیکن یہ سلسلے جو ہیں یہ اصل ٹارگٹ سے ہٹنے نہیں چاہیے, اور اصل ٹارگٹ کیا ہے پارٹی کا؟ جمہوریت بحال ہو, 47 کے فارم کو کل کرو, ہماری جو لیڈرشپ ہے اسے دوبارہ فور فرنٹ پہ لانے کا عمل ہے. تو اصل چیز سے آپ کی نظر ہٹنی نہیں چاہیے. اینڈ دس واز دی ایڈوائس ڈائریکٹلی فرام مائی پریزیڈنٹ, اور اس نے مجھے صبر کا اور حکمت کا جو ہے وہ میسیج دیا, اور اس نے کہا ایوری تھنگ. انہوں نے کہا کہ دیکھو تمہارا کام بولتا ہے, تم جا کے بلوچستان میں آیا, تم پہ غداری کا کیس بن گیا, تم نے سندھ میں اور جتنا بھی تم کر رہے ہو یہ تم نے پاکستان کو ایک نئی راہ دکھائی ہے. یہ جو چیزیں ہیں اگر ان چیزوں میں انگیجمنٹ زیادہ بڑھے گی تو خود سوچو کہ کاز کو کتنا نقصان ہوگا. تو بات یہ ہے کہ ہم نے یہ سینسٹائز کیا, اس لیے کہ جب خان صاحب نے آنا ہے تو ہم نے تو انہیں بتانا ہے کہ جی آپ نے یہ بولا تھا, یہ ہم نے کر دیا. مطلب آپ نے اپنے حصے کا کردار ادا ہم وہ کر رہے ہیں. اٹ از ناٹ, دیکھیں اگین سیئنگ, ناٹ اٹ از ناٹ کیو ایم انور, it is the message of عمران خان. تو اس کو اب میں آپ کو کہتا ہوں, آپ کا اپنی فیلڈ میں 2 سال کا تجربہ ہے, دوسرے بندے کا 50 سال کا تجربہ ہے. آپ مجھے بتائیے تجربہ آپ کے پاس زیادہ ہوا یا مہارت
50 साल 60 वाले के पास ज़्यादा होगी। डेफिनेटली। तो जब ये नुमा काम होंगी, ये जैसी मशाल जैसी फिक्र पैदा हो जाएंगी, जैसे ये देखेंगे कि कौन खान सब तक पहुंच पा रहा है, किन लोगों की दरमियान में अजारादारी हो गई है, तो आप उस पर राय जनी करते हैं ना, तो वो राय जनी के मुताबिक आपको उसे भी एक्सेप्ट करना होता है, आपने रास्ता बनाना होता है। मौज बढ़े या आंधी आए, दिया जलाए रखना है, घर की खातिर 100 दुख झेले, घर तो आखिर अपना है। तो ये हमें तो पैटर्नाइज करना है कि धारा तारीख की सही जानिब। मुअज़्ज़म साहब, आपने चूंकि मशाल का जिक्र किया तो आखिरी सवाल मेरा कि मशाल किस वक्त क्या कोई तंजीमी जिम्मेदारी है और वो किस पोजीशन में कहाँ है वो मशाल? मुझ जैसे लोगों की निगाह में एक एम्बैरसमेंट का एक सोर्स है। अच्छा। देखो, मेहनत तो शैतान भी करता है, मेहनत एक काबिल शख्स भी करता है। मैं मशाल की तारीफ करता हूँ कि वो मेहनती बच्ची है, लेकिन क्या करें कि वो नेगेटिविटी में मुब्तला है। और आप ये देखें कि सुप्रीम कोर्ट के सामने एम्बैरस कर दिया, हाई कोर्ट के सामने एम्बैरस कर दिया। अभी आपने इस्लामाबाद में देखा, आपने देखा कि उन्हें तर्जुमानी से हटाते हैं तो वो फिर भी एक ऐसी बात करती है कि वो तो यहाँ तक कह रही है कि अली अमीन गंडापुर की ऐसी हुकूमत में ऐसे हटा दूंगी। अब वो अली अमीन गंडापुर की हुकूमत हटाने का दावा कर रही है, क्या कर सकती है, किन के हमा पे काम कर रही है? ये वो सवालात उठते हैं ना कि जिनका हम जवाब देते हैं। मैं इसीलिए कहता हूँ कि अभी तक मैंने एटम बम का नाम उसके लिए मनसूख नहीं किया। मैं कहती हूँ पटाखा है, जिधर भी जाती है ना अपनी सेंसिटाइज कर देती है। तो ये एक चीज़। थैंक यू सर, बड़ी